अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आफ्ताब फांबड़ा आपको फांबड़ा टीवी में खुश आमदीद कहता हूँ। आज का मेरा मौजू अब है सूरा अल काफिरून। सबसे पहले मैं तिलावत करूँगा सूरा काफिरून की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा आबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा आबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। कह दो कि ए काफरो, मैं उनकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो, और न तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी इबादत मैं करता हूँ, और न मैं उनकी इबादत करने वाला हूँ जिनकी तुमने की है, और न तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी इबादत मैं करता हूँ। बस तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। ये सूरत मक्की है। जब जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग शुरू की तो कुफारे मक्का जो थे, मुशरिकीन मक्का जो थे, वो खौफज़दा हो गए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा इनकलाब था। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कायल करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ लेके आते रहते थे। मसलन उन्होंने कहा कि हम आपको जितना पैसा चाहिए हम आपको वो दे देते हैं, आप जिस से शादी करना चाहें, खूबसूरत से खूबसूरत लड़की जो है वो उससे आपकी शादी कर देते हैं, लेकिन आप जो इस्लाम की तबलीग करते हैं ये ना करें। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह की रिवायत है कि कुरैश के लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, हम आपको इतना माल दे देते हैं कि आप मक्का के सबसे ज़्यादा दौलतमंद आदमी बन जाएंगे। आप जिस औरत को पसंद करें उससे आपकी शादी किए देते हैं। हम आपके पीछे चलने के लिए तैयार हैं। आप बस हमारी ये बात मान लें कि हमारे माबूदों की बुराई करने से बाज रहें। ये आपको मंजूर नहीं तो हम एक और तजवीज़ आपके सामने पेश करते हैं जिसमें आपकी भी भलाई है और हमारी भी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, वो क्या है? उन्होंने कहा, एक साल आप हमारे माबूदों लात और उज़ा की इबादत करें और एक साल हम आपके माबूद की इबादत करें। हजूर ने फरमाया, अच्छा ठहरो, मैं देखता हूँ कि मेरे रब की तरफ से क्या हुक्म आता है। इस पर फिर वही नाज़िल हुई, कुल या अय्युहल काफिरून। और जो वही नाज़िल हुई फिर उसमें अल्लाह ने फरमाया कि इनसे कहो, ए नादानो, क्या तुम मुझसे ये कहते हो कि अल्लाह के सिवा मैं किसी और की इबादत करूं? इब्ने अब्बास की एक और रिवायत ये है कि कुरैश के लोगों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए मोहम्मद, अगर तुम हमारे माबूदों को चूम लो तो हम तुम्हारे माबूद की इबादत करेंगे। यानी जो मुशरिकीन मक्का थे, जो काफिर थे, वो मुख्तलिफ किस्म की तरगीबात देने के लिए जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माइल करने की कोशिश करते रहे। और इसी तरह सईद बिन मेना की रिवायत है कि वलीद बिन मुगैरा, आस बिन वाइल, असवद बिन मुत्तलिब और उमैया बिन खल्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और आपसे कहा, ए मोहम्मद, आओ हम तुम्हारे माबूद की इबादत करते हैं और तुम हमारे माबूदों की इबादत करो, और हम अपने सारे कामों में तुम्हें शरीक किए लेते हैं। अगर वो चीज़ जो तुम लेकर आए हो उससे बेहतर हुई जो हमारे पास है तो हम तुम्हारे पास उसमें शरीक होंगे और अपना हिस्सा उससे पा लेंगे, और अगर वो चीज़ जो हमारे पास है उससे बेहतर हुई जो तुम लाए हो तो तुम हमारे साथ इसमें शरीक हो। इस पर अल्लाह ताला ने वही नाज़िल फरमाई कि कुल या अय्युहल काफिरून। ये बड़ा अहम मौजू है। यानी कुफ़ार किसी न किसी सूरत में ये चाहते थे कि जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मौक़िफ़ से पीछे हट जाएं
اور کسی طریقے سے ہمارے معبودوں کی عبادت نہ بھی کریں تو انہیں چوم لیں۔ ایک سردار انبیاء یہ شرک کر سکتے تھے جس کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا، اور اسی شرک کے خلاف تو ان کا پیغام تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پیغام تھا وہ ان بتوں کے خلاف تھا۔ یہ بت کیا دے سکتے ہیں جو انسان خود تراشتا ہے، خود بناتا ہے؟ تو یہ بت کیا دیں گے انسان کو؟ اس کائنات کی تخلیق میرے اللہ نے کی ہے، اور وہی مالک کائنات ہے اور مہربان بھی ہے۔ اس لیے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح ان کی یہ بات مان سکتے تھے؟ اس پس منظر کو نگاہ میں رکھ کر دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ صورت مذہبی رواداری کی تلقین کے لیے نازل نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس لیے نازل ہوئی تھی کہ کفار کے دین اور ان کی پوجا پاٹ اور ان کے معبودوں سے قطعی برت، بیزاری اور لا تعلقی کا اعلان کر دیا جائے، اور انہیں بتا دیا جائے کہ دین کفر، دین اسلام ایک دوسرے سے بالکل الگ ہیں۔ یہ اسلام کی تعلیمات تھیں، یعنی دین اسلام جو اللہ کی وحدانیت پہ یقین رکھتا ہے، جس کا سبق ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہ دین اسلام کیسے ان بتوں والوں کے ساتھ مل کے کام کر سکتا ہے؟ یہ اس کی بنیادی تعلیمات تھی۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں اس صورت کی کیا اہمیت تھی، اور اس کا اندازہ درج ذیل کی چند احادیث سے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ کی روایت ہے کہ میں نے بارہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فجر کی نماز سے پہلے اور مغرب کی نماز کے بعد کی 2 رکعتوں میں قل یا ایھا الکافرون اور قل ھو اللہ احد پڑھتے دیکھا ہے۔ یہ دونوں صورتیں بہت اہم ہیں، ان میں توحید ہے، ان میں اللہ کی وحدانیت کا ذکر ہے، اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ اور پھر جو سورہ کافرون ہے، اس میں ان کے بتوں سے برت اور بیزاری کی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جس کی پوجا تم کرتے ہو ان کی میں کرنے والا نہیں ہوں۔ اور پھر آخر میں کہا کہ تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے۔ تو یہ ان سے بیزاری کا اظہار کیا گیا۔ اسی طرح ابن عباس کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے فرمایا، میں تمہیں بتاؤں وہ کلمہ جو تم کو شرک سے محفوظ رکھنے والا ہے۔ اللہ اللہ! جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ وہ یہ ہے کہ سوتے وقت قل یا ایھا الکافرون پڑھ لیا کرو، یعنی اگر شرک سے بچنا ہے تو یہ سورت پڑھ لیا کرو، کیونکہ یہ سورت، اس کا اگر ترجمہ پڑھیں گے اس سورت سے پتہ چلے گا کہ کہا کہ ان کافروں سے کہہ دو میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی عبادت تم کرتے ہو۔ اس سے بڑی بیزاری اور کیا ہوگی؟ تو یہ اسلام جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا دین ہے جو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا، اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس دین کی تکمیل ہو گئی۔ ہمیں اپنے آپ کو شرک سے بچانا ہے، اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق قل یا ایھا الکافرون اور سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد، یہ دونوں صورتیں نمازوں میں پڑھتے رہنا ہے۔ اس سے ہمارا ایمان مضبوط ہوگا، ہمیں بہتری آئے گی۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔